औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी दोस्त ने मुझे सवाल किया था कि साईं महबूब पीर हमें बताएं फ़कीर का रंग क्या है। मेरे दोस्तों, फ़कीर तो होता है अल्लाह की ज़ात में रहने वाला, अल्लाह की मस्ती में, अल्लाह की हस्ती में, अल्लाह की ज़ात में रहने वाला बंदा जिसने अपनी मैं मार दी हो, अपना घर बार माल जान अपने आप को राह खुदा में वक़फ़ कर दिया हो। ऐसा फ़कीर जिसको अपने आप की ने बस अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत हो, मुर्शद से मोहब्बत हो, ऐसे फ़कीर पर अल्लाह का एक रंग चढ़ाता है जिसको कुरान कहता है सिबगातुल्लाह, अल्लाह का रंग। वो अल्लाह का रंग क्या है? सूफिया कहते हैं वहदतुल वजूद। अल्लाह का रंग ये है कि बंदा ख़त्म हो जाता है, उस ज़ात का ही जलवा बंदे के अंदर रह जाता है, उसको फ़कीर कहा जाता है। अल्लाह के रंग में रंगा हुआ, रसूल खुदा के रंग में रंगा हुआ, पंचतन पाक के रंग में रंगा हुआ, फ़कीर गौस पाक के रंग में रंगा हुआ, फ़कीर अपने मुर्शद के रंग में रंगा हुआ। और ये सारे रंग अल्लाह ही के रंग हैं। क्या बात है अल्लाह के रंगों की। बाकी तो ये सारी दुनियादारी है, फ़िरकावारियत है जो चलती जा रही है। आप सोशल मीडिया देखते होंगे, हर एक बंदा एक दूसरे को काफर करने पे लगा। कोई किसी को जन्नती कर रहा है, कोई जहन्नमी कर रहा है, कोई बिदती कर रहा है, कोई मुशरक कर रहा है, कोई किसी की गुस्ताखी कर रहा है, किसी की गुस्ताखी कर रहा है, कोई बेअदबियां भरी पड़ी, औलिया अल्लाह की तौहीन से लोग भरे पड़े हैं। आज हर बंदा सूफिया के खिलाफ हुआ पड़ा है। क्यों भला? क़यामत करीब है और ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी रसूल खुदा ने फरमाई थी, क़यामत ना आगे आएगी जब तक लोग अपने असलाफ को गालियां नहीं देंगे। रसूल पाक ने फरमाया मेरी उम्मत के गंदे बंदे वो होंगे, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जो अपनी मेरी उम्मत के बदतीन गंदे बंदे वो होंगे जो अपने बुजुर्गों को गालियां देंगे, अपने बड़ों को बुरा भला, अपने जिनसे इस्लाम कबूल किया, जिनसे इस्लाम लिया, तो जिनसे कुरान लिया, सब कुछ हमने जिनसे लिया, आज उनको ये लोग बुरा कहते हैं। और ये क़यामत की निशानी है। इसलिए तो क़यामत की निशानियों में बड़ी निशानी औलिया अल्लाह की गुस्ताखी है। अल्लाह हम सब को इससे महफूज फरमाए। फुकारा अल्लाह के रंग में रंगे होते हैं। अब मुझे आप बता दें अल्लाह के कितने रंग हैं? अगर कोई किसी भी रंग में है तो वो अल्लाह के रंग में रंगा हुआ है, क्योंकि अल्लाह ताला तक पहुँचने के 24,000 रंग हैं, 24,000 रास्ते हैं। हर किसी अपने अपने रंग में रंगा खुदा तक जा रहा है। कोई किसी तरीके से खुदा तक जा रहा है, कोई किसी मजहब के जरिए, किसी फिरके के जरिए, किसी इबादत के जरिए, किसी कलमा कलाम के जरिए, किसी चिल्ले वजीफे के जरिए, कोई किसी भी तरीके से उस रंग में रंग कर अल्लाह तक जाने की कोशिश में लगा हुआ है। कौन कैसे पहुंचेगा, कौन नहीं पहुंचेगा, ये मैं और आप अटैक नहीं कर सकते। कौन जल्दी पहुंच जाएगा, कौन लेट पहुंचेगा, ये भी नहीं पता। फकीर के रंग करोड़ खरबों रंग हैं। ये सारे फकीर के रंग हैं कि कभी वो अल्लाह अंबिया और औलिया की सूरत में, कभी वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में, और कभी ऐसे ही सूफिया की सूरत में वो अपने अल्लाह रंग दिखाता है, दुनिया वालों को अपने रंग दिखाता है। तो अल्लाह के जो फुकारा होते हैं उनके रंग अल्लाह ही जानता है कैसे रंग है। यानी हम आम इंसान उनके रंग को नहीं समझ सकते कि फुकारा का रंग क्या है। हाँ, सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बहु फरमाते हैं कि हम फुकारा के ऊपर अल्लाह के इस्म का रंग चढ़ा हुआ है। अल्लाह ताला के इस्म का रंग फुकारा फरमाते हम पर चढ़ा हुआ है। अब हमारे जिस्म अल्लाह के इस्म में चले गए हैं। अल्लाह अकबर। और फ़कीर होता ही तब है जब वो ऐसा मुकाम करे। तो फ़कीर का जो रंग होता है ये रंग, ये दुनियादारी वाला रंग नहीं होता, ये अल्लाह ताला की कुदरत का रंग होता है। हम किसी को बुरा भला ना कहें, जो किसी रंग में रंगा हुआ है वो अल्लाह तक ही जाने की कोशिश में लगा हुआ है। तो वो अब ये देखेंगे फ़कीर का रंग ये हिंदुस्तान में हुए हज़रत बाकी बिल्ला सिलसिला नक्शबंद के बुजुर्ग हैं रहमतुल्लाह अलैह। आपके कुछ मेहमान आए हुए थे, मेहमान आए थे तो आपने अपने बावर्ची से कहा वो अच्छा सा खाना बनाओ, मेरे दोस्त आए। अब उनको खाना, बावर्ची ने बड़ा ही दिल लगा कर खाना बनाया, बड़ा अच्छा खाना बन गया, उनको खाना खिलाया गया। जब खाना खा लिया वो मेहमान बड़े खुश हुए, जी बहुत अच्छा खाना था, बड़ी तारीफ की उन्होंने बावर्ची की। तो मेहमान चले गए। हजरत बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह ने अपने वो बावर्ची गुलाम से पूछा, नौकर से पूछा, बता तुझे क्या चाहिए? तो उसने क्या कहा भला? उसने कहा मुझे ऐसा करे अपने वर्गा बना लो, पीर जी मैनू अपने वर्गा बना लो।
یہ ایک سٹیج ہوتی ہے جب تک فنا فی الوجود، فنا فی الشیخ، فنا فی الرسول، فنا فی اللہ اور بقا باللہ، ان ساری منازل کو طے نہیں نہ کریں گے، ڈائریکٹ آپ کچھ بھی بنیں گے تو غلط ہوگا، کام خراب ہو جائے گا۔ اس لیے ابتدا سے شروع کیا کریں، فنا فی الوجود اپنے آپ کو بھی سے نکالنا شروع کریں، پھر فنا فی الشیخ، پھر اپنے آپ پر شیخ کو لے کر آئیں، پھر فنا فی الرسول، پھر رسول خدا کی کچہری میں جائیں، فنا فی اللہ، پھر اللہ کی حضوری میں جائیں، بقا باللہ، پھر وہ اللہ جانے وہ بندے کو کس مرتبے پر رکھے گا۔ جو لوگ ڈائریکٹ ہی اللہ تک جاتے ہیں وہ ان کا یہ حال میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اب حضرت باقی باللہ وہ تھے، وہ اللہ کے اس سب میں فنا تھے، وہ کہنے لگا پیر جی مینوں اپنے ورگا کر لو۔ سرکار فرمانے لگے یار کچھ اور منگ لے، کہنے لگا نہیں جی میں تواڈے ورگا ہی بننا۔ آپ نے کہا چلے انج نہیں کہی دا پیر ورگا بنی دا نگاہ، تم میرے ورگا بن دے کماں چ کیوں پی گیا ہے، کوئی ہور شے منگ لے۔ کہندا نہیں پیر جی میں تواڈے ورگا بننا۔ تو آپ نے اس کو سینے سے لگا لیا، کہتے اچھا یار تیری مرضی۔ اب وہ حجرے میں آپ نے اس کو سینے سے لگایا، جب سینے سے لگایا وہ بندہ بے ہوش ہو گیا۔ آپ حضرت باہر آ گئے۔ اب جب باہر آئے کچھ دیر کے تو مریدین نے ملے، آپ سرکار چلے گئے۔ کچھ دیر کے بعد وہ باورچی بھی باہر نکلا تو اس کی بھی ہو بہو شکل جو تھی وہ حضرت باقی باللہ کی طرح بن گئی، ظاہر باطن باقی باللہ کی طرح بن گیا۔ اب وہ جب حجرے سے باہر آیا تو کبھی ادھر گر رہا ہے کبھی ادھر گر رہا ہے، لوگ دوڑتے ہوئے گئے کہ کہیں حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ۔ تو جب وہاں پر پہنچے تو دیکھا وہ حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ نہیں تھے، یعنی ان کے پاس پہنچے تو وہ تو ادھر سے حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ بھی آ گیا۔ فرمانے لگے مریدو کیا دیکھ رہے ہو؟ حضرت ہم نے سمجھا یہ حضرت باقی باللہ، یہ کون ہے؟ فرمایا یہ وہ باورچی ہے، نوکر ہے، ہمارا مرید ہے، کہتا تھا مینوں اپنے ورگا بنا لو۔ اب بنا لیا ہے تو اب سنبھالا نہیں جا رہا، اب اپنے ورگا بنا لیا تو اب برداشت نہیں ہو رہا۔ اور میرے دوستوں میرے بھائیوں ایسا ہو جاتا ہے، کئی مسئلے دین کے ایسے ہیں جو عام بندے کو بتائے جائیں وہ بندہ خلاف ہو جاتا ہے۔ تصوف کے مسئلے ایسے ہیں کہ عام بندے کو تصوف کے مسائل بتاؤ تو وہ صوفیہ کے خلاف ہو جاتا ہے۔ اب ان مسئلوں کی سمجھ نہیں آتی۔ آپ یہ حدیثیں شرع کی لے لیں، شریعت کی حدیثیں ایسی موجود ہیں کہ اگر ہم بیان کر دیں فتوے لگ جائیں۔ علم برداشت نہیں ہوتا تو عمل برداشت کیسے ہوگا؟ اس ذات کا ثبات برداشت کیسے ہوگا؟ اتنی جلدی شاگرد علم بھی حاصل کرتا ہے نا تو وہ پہلی کلاس سے لے کر پھر آخری کلاس تک جاتا ہے۔ حضرت باقی باللہ کے اس شاگرد کو آپ نے جب اپنے رنگ میں رنگا باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ تو پھر برداشت نہ ہوا، کبھی بے ہوش ہو کر ادھر گرے کبھی ادھر گرے۔ 3 دن کے بعد اس کا وصال ہو گیا، وہ باورچی فوت ہو گیا۔ تو آپ حضرت نے پھر فرمائے لوگوں کبھی بھی مرشد سے یہ نہیں کہتے حضور مجھے مینوں اپنے ورگا بنا لو، کہتے ہیں حضرت فقیر مرشد پاک مجھے اپنے رنگ میں رنگ لو۔ یہ رنگ میں رنگنا اور ہے، اپنے ورگا بنا لو اور ہے، کیونکہ وہ پتہ نہیں رنگ میں تو رنگا جائے گا، اس کے اوپر مرشد کا رنگ چڑھ جائے گا، لیکن اس مرتبے پر جہاں پر مرشد تھا وہاں رنگ میں کئی رنگے جاتے ہیں لیکن مرشد کے مرتبے پر نہیں پہنچ سکتا۔ وہ کہتا تھا مجھے اپنے مرتبے پر پہنچا دیا جائے۔ یہ ہماری برداشت، عام بندہ یہ چیز کو برداشت نہیں کر سکتا کہ یکدم اس کو کسی مرتبے پر فائز کر دیا جائے۔ تو میرے دوستوں میرے بھائیوں فقیر کے ہزاروں رنگ ہیں، اور سب سے خوبصورت میں آپ کو یہی بتا دوں مرشد کا رنگ اللہ کا رنگ ہے۔ جب بھی مرشد سے مانگا کریں بس ایک چیز ہے، حضرت اپنے رنگ میں رنگ لے، حضرت اپنے رنگ میں رنگ لے۔ اللہ کی قسم جب وہ رنگ میں رنگ لیتا ہے نا مرشد تو پھر دیکھیں نبی پاک نے مولا علی کو رنگ میں رنگا ہے نا تو آج علی ولی اللہ کے نعرے لگ رہے ہیں۔ اور میرے بھائیوں علی ولی اللہ نے امام حسن حسین کو رنگا ہے نا، آج یا حسن یا حسین کے نعرے لگ رہے ہیں، غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے نعرے لگ رہے ہیں۔ آج سلطان باہو کو رنگا غوث پاک نے، ہر طرف حق باہو ہو رہا ہے۔ آج فقیر نور محمد سروری قادری کو رنگا ہے نا سلطان باہو نے، تو ہر طرف حق نور محمد نوری ہو رہا ہے۔ میرے مرشد حضرت فقیر عبدالحمید صاحب کو رنگا ہے تو حق حمید یا حمید ہو رہا ہے۔ اس سائیں کو رنگا ہے تو محبوب پیر ہر بندہ بول رہا ہے کہ محبوب پیر کو اللہ نے بڑا نوازا ہے۔ حضرت بابا فرید کا شکر نے صابر پیا اور نظام الدین اولیاء کو نوازا ہے، رنگا میں رنگا ہے نا۔ آج کوئی کلیئر میں رنگ لگا کر بیٹھا اور کہیں جا کر دلی شریف میں وہ رنگ لگا کر لوگوں کو وہ رنگ چڑھا رہے ہیں۔ وہ کون سا رنگ ہے میرے بھائی؟ وہ اللہ کے صبغات اللہ کا رنگ ہے۔ مرشد کے پاس اللہ کا رنگ ہوتا ہے، انہیں جیسا نہیں بننا کہ کہنا اپنے رنگ میں رنگ لے پیرا، تو تیرے رنگ چ رنگیا گیا تے سمجھ سب کو جی مل گیا۔
और सारे रंग ची रंगे वली बैठे ने, कोई बू अली कलंदर है, कोई शबाज कलंदर है, कोई राबिया बसरी है, कोई दाता अली हजवेरी है, बाबा फरीद गंज शकर ने, हजरत फरीदुद्दीन, हजरत अलाउद्दीन, हजरत कुतुबुद्दीन, हजरत मोइनुद्दीन और दीगर जितने औलिया अल्लाह हैं, सुल्तान बाऊ हैं, फकीर नूर मोहम्मद है, फकीर अब्दुल हमीद है, फकीर हारून है, फकीर शागुल है, ये फकीर साईं महबूब पीर है, ये सब अल्लाह के रंग हैं, इन रंग में रंगे हुए लोग हैं। और जो इस सिलसिले में बैत हो जाता है उस पर भी वही रंग चढ़ जाता है। मेरे भाइयों, मुर्शिद से रंग मांगा करे, वो रंग अल्लाह का रंग है, जिसे कुरान ने कहा सिबगातुल्लाह, अल्लाह का रंग। ये बड़ा ही खूबसूरत रंग है, कसम अल्लाह की, ऐसी रंगाई रंगता है, मरने के बाद भी रंगाई कब्र में नजर आती है, मैदान माशर में भी वो रंगाई नजर आएगी, जन्नत में वो रंगाई नजर आएगी। वो रंगाई वाला क्या होती है? अल्लाह के इसम की रंगाई, ऐसी चढ़ती है, कच्चा रंग नहीं ना अल्लाह चाड़दा, पक्का ऐसा ललारी है ना वो मुर्शिद जो हमारा है, वो ललारी है। ललारी कहते रंग रंगने वाला, ऐसा रंग रंग देता है ना हमारे ऊपर अपना कि हमारा फिर रंग रंग नहीं रहता, वो जात का ही, मुर्शिद का ही रंग रह जाता है। तो मेरे भाइयों, मुर्शिद से उसके रंग में रंगने की दुआ किया करे, ये इल्तिजा किया करे। ऐसे इंशाअल्लाह मैं अगले बयान में बताऊंगा कैसे कैसे रंग फुकारा के हैं, मैं कुछ फ़कीरों के हवाल बयान करूंगा। अल्लाह हम सब को अपने रंग में रंग दे, मुर्शिद के रंग में रंग दे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।